अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। करते हैं कि वॉइस क्लियर है और नज़र आ रहा होगा आप लोगों को, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। तो यहाँ पे आपको जब तवज्जो देना इस बात पे, आप वज़न पे ध्यान मत दीजिए। हाँ, कैसे कौन सा वज़न में कैसा कौन सा माना वाला लफ्ज़ बनेगा, अभी उस पर एकदम नहीं जाइए। हम लोग आराम आराम से उसको करेंगे, ठीक है। आपको भी देखना क्या है, हम लोग आज तस्रीफुल अफ़आल किए हैं। अफ़आल में चेंजेस, यानी कि पहला इसका फर्स्ट टाइप ये है ब्लू वाला, ये हम लोग किए हैं। इसमें क्या है कि एक फेल दिया गया, उसको अलग अलग फॉर्म्स में अलग अलग शक्ल में तब्दील कर रहे हैं। ये एक वज़न में तब्दील किए, ये एक वज़न में तब्दील किए, ये एक वज़न में तब्दील किए। एक फेल को लिया, नया नया फेल, नया नया वर्ब, नया नया अफ़आल पैदा किया, क्रिएट किया। ये काम हम लोग किए, ठीक है। और दूसरा वाला जो पार्ट हम लोग अभी किए हैं, जो 5 मिनट से कर रहे हैं, 10 मिनट से, उसमें क्या किया, वही फेल लिया, लेकिन उस फेल से नया फेल नहीं बना रहे, बल्कि अब क्या कर रहे हैं, उसी फेल से इस्म बना रहे हैं। करने वाला माने फेल मतलब तो काम हुआ ना। अब काम करने वाले को क्या कहे, काम करने वालों को क्या कहेंगे, इस्म बना। अब काम जिस पर हो रहा है उसको क्या कहेंगे, वो भी इस्म बन रहा है, ठीक है। तो एक मिसाल दी गई कि इस्मुल फाइल, काम करने वाले का नाम, ठीक है। काम करने वाले का नाम वो फेल से बना है, इस्म बन रहा है फेल से, ठीक है। इसकी मिसाल क्या, कातिलुन, वजन क्या है, फाइलुन। और क्या कैसा इस्म बना रहे हैं फेल से, इस्मुल मफऊल बनाया हम लोगों ने, यानी कि जिस पर काम हुआ उसका नाम, जिस पर काम हुआ उसका नाम क्या है। इस्मुल माने जिसको कत्ल किया गया उसका नाम क्या है, उसको क्या कहते हैं, मकतूल। जो चीज मालूम की गई उसको क्या कहते हैं, मालूम, ठीक है। तो ये कैसा क्या क्या नया इस्म बना रहे हैं हम लोग, इस्मुल फाइल बन रहा है, करने वाले का नाम। इस्मुल मफऊल बन रहा है, जिस पर काम हुआ उसका नाम। अभी कैसे ऐसा इस्म फाइल का वजन क्या है, इस्म मफऊल का वजन क्या है, इस पर हम लोग पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। तो ब्लू में कर देते ज़्यादा सही रहेगा, रेड में पहले से या ग्रीन। ये एक हम लोग बनाए, फेल से इस्म बनाए, इस्म फाइल बनाए, इस्म मफऊल बनाए। और क्या क्या बना सकते हैं, और क्या क्या बनाया जाता है, सियगुल मुबालगा। सियग सीगा की जमा है, सियग, सियगुल मुबालगा। मुबालगा, मुबालगा मतलब होता है क्या, एक्स्ट्रा, ये एक माने कर सकते हैं। या सिवियर, सिवियरिटी, शदीद, ठीक है, एक्स्ट्रा, ज़्यादा एफर्ट, इस तरह का मतलब मुबालगा में ज़्यादा का मतलब पाया जाता, माना पाया जाता है, ठीक है। तो मुबालगा भी बनाया जा सकता है, ठीक है। मतलब एक फेल लिया गया है, जैसे कि यहाँ पे मिसाल दी गई है गफ्फार, किस चीज़ की मिसाल दी गई है यहाँ पे, गफ्फार, ठीक है। तो गफ्फार कैसे बना है, ये फेल था। ध्यान से सुनिएगा, ये चीज़ हम लोग फिर से बता रहे हैं, ये करेंगे, आप बस जान के रखिए कि क्या क्या होता है फेल इस हर्फ में, वो हम लोग सीख रहे हैं, ठीक है। कैसे कैसे होता है वो तो डिटेल्स में करके क्लास आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फेल था गफारा, गफारा मतलब क्या होता है, माफ करना। ही फॉरगिव, उसे माफ किया, ठीक है। गफारा, ऐसा गफारा का मतलब होता है ढाक देना, ढाक देना, ठीक है ना, कवर कर देना, ये एक माने होता है। उसको मीनिंग फिर किया जाता है, उसने माफ कर दिया, ठीक है। गफारा, गफारा से माफ करने वाला क्या क्या नाम बनेगा, तो बता सकता है। इस्मुल फाइल अभी हम लोग किए ना, ठीक है। कतला से बना कातिल, आलिमा से बना आलिम, ठीक है। तो गफरा से क्या बनेगा, काम करने वाला। फिर गफरा से काम करने वाला, गफ्फार, गफ्फारुन, गफ्फार, गफ्फार, नहीं नहीं नहीं, हाँ, अभी क्या, गफ्फारा, अभी क्या बनाए हम लोग, अभी हम लोग कतला से क्या बनाया, कातिल बनाए ना। ये नहीं, सॉरी, ये कतला से कातिल बना। गाफिर, गाफिर, हाँ गाफिर, सूर्य सूर्य गाफिर भी तो है, गाफिर। हाँ गाफिर भी अल्लाह के नामों में से है ना, गाफिर, ठीक है। वही पैटर्न जो भी हम लोग सीखे हैं। गफरा से क्या बन रहा है, गाफिर, यानी कि माफ करने वाला। अच्छा, कफरा से क्या बनेगा, कफरा से क्या बने, काफिर, कुफर करने, काफिर कुफर करने वाला, जी, है ना। ये वजन है, करने वाला का वजन हमेशा अरबी में जो है मैक्सिमम
فاعل یہ وزن میں بنتا ہے فاعل، کفرہ سے کافر، غفرہ سے غافر، کافر. ٹھیک ہے. تو یہ بتایا جا رہا ہے یہاں پہ. خیر ابھی غفرہ کر رہے تو غفرہ، غفرہ چھوڑ دیجیے، غفرہ سے غافر معاف کرنے والا. لیکن اگر معنی ہم لوگ کو بنانا ہے کیا بہت زیادہ معاف کرنے والا، ٹھیک ہے، تو اس کا بھی ایک پیٹرن ہوتا ہے. ٹھیک ہے، وہ پیٹرن میں اگر ڈالیں گے تو کیا بنے گا؟ غفار. کیا بن جائے گا؟ غفار، بہت زیادہ معاف کرنے والا. اچھا اس کو رزقہ لے لیتے، چلیے کیا لے لیتے ہیں؟ رزقہ. رزقہ مطلب رزق، اس نے رزق دیا. He gave provision. رزقہ مطلب اس نے رزق دیا. اب رزقہ سے بنائیے، ٹھیک ہے، رزقہ سے رزق دینے والے کو کیا کہیں گے پھر؟ رزق دینے رازق. والے، رازق. بہت اچھا، رزقہ سے رازق بن جائے گا. یہ دیکھیے فعل تھا میرے پاس میں، ہمارے پاس، اور فعل سے کیا کر رہے ہیں ہم لوگ؟ اسم بنا رہے ہیں. یہ علم صرف کا حصہ ہے. رزقہ، رزقہ سے بن گیا رازق، لیکن بہت زیادہ رزق دینے والا، تو اس کو ہم لوگ کیا کہیں گے؟ بہت زیادہ رزق دینے والا کیا بنے گا؟ غافر سے بنا غفار، تو رازق سے کیا بنے گا؟ غافر سے بنا غفار، اور رازق سے کیا بنے گا؟ رزاق. رزاق. بہت رزاق. اچھا، بہت اچھا. رزاق، غفار، رزاق. ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ یہ وزن ہے. کون سا وزن ہے؟ یہ اسٹڈی کریں گے انشاءاللہ. فعال، یہ کیسا وزن ہے؟ فعال. ٹھیک ہے، فعال یہ وزن ہے. اچھا ایک اور مثال دیجیے، لیتے ہیں یہاں لکھتے ہیں. ٹھیک ہے، کذبا مطلب ہوتا ہے اس نے جھوٹ کہا. ہی لائڈ. جھوٹا کو کیا کہیں گے عربی میں پھر؟ کہنے والے کو کیا کہیں گے؟ کذبا سے اس نے جھوٹ. کاذب. کاذب، اور بہت زیادہ جھوٹ بولنے والا کیا ہوگا پھر؟ کذاب. ہاں کذاب. بہت اچھا، یہی اصول ہے نا. رزقہ سے رازق اور رزاق، غفرہ سے غافر اور غفار، اور کذبہ سے کاذب اور کذاب. تو دیکھ رہے نا یہ مبالغہ کا صیغہ ہے. یہ جو ہم لوگ ابھی جو سیکنڈ بنا رہے ہیں، سیکنڈ بنائے نا، کذبہ سے کذاب، ٹھیک ہے، یہ مبالغہ کا صیغہ ہے. میں نے شدت بہت زیادہ اس طرح کا میننگ پایا جاتا ہے جس میں، اس کو مبالغہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ صیغ المبالغہ مانے پیٹرنس آف مبالغہ. مبالغہ کا صیغہ جو ہے، اس کی ایک مثال کیا؟ غفار، رزاق، کذاب، رحمان، یہ سب بھی مبالغہ کا صیغہ ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ کا جو بہت سارا نام جو ہے وہ مبالغہ اس میں پایا جاتا ہے. مبالغہ مانے بہت زیادہ کا میننگ اس میں پایا جاتا ہے. تو سمجھ میں آ گیا اس کیا کیا بن سکتا ہے فعل سے؟ اسم فاعل، کام کرنے والا، اسم مفعول جس پر کام ہوا، مبالغہ کا صیغہ، یہ سب بن سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ سب بن سکتا ہے. اور کیا بن سکتا ہے؟ مصدر میمی. اس پہ وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بعد میں انشاءاللہ بتائیں گے. مصدر میمی بن سکتا ہے، اس کو چھوڑ دی. اسم الزمان، اسم المکان، ہاں یہ بن سکتا ہے. اسم الزمان، اسم المکان یہ بن سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو لوگ دیکھیں کہ اور کیا بنا سکتے ہیں؟ اسم الزمان، اسم المکان بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ کیسے بن رہا ہے؟ ہم لوگ ایک ورڈ لیے کیا؟ سجدہ. سجدہ، سجدہ، اس نے سجدہ کیا، اس نے سجدہ کیا. تو اس میں ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ ایک وزن ہے، ایک وزن کے تحت کیا کر سکتے ہیں؟ ہم لوگ بنا سکتے ہیں کیا کہ سجدہ کرنے کی جگہ کہاں ہے. سجدہ کیا ہم سے مراد ہے میری نماز پڑھا، نماز پڑھنے کی جگہ ایکچولی میں کہاں ہے؟ میں نے سجدہ کیا، سجدے کی جگہ بنانا ہے لفظ. ٹھیک ہے، تو سجدے کی جگہ کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ مسجد. ٹھیک ہے، مسجد. تو ایک وزن ہے یہ ایک وزن بنا، مسجد. مسجد، سجدہ سے کیا بن گیا لفظ؟ مسجد. اچھا جلسہ ایک بھی ایک فعل ہے نا. جلسہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ بیٹھا، ہی سیٹ. اب بیٹھنے کی جگہ کو کیا کہیں گے پھر؟ جہاں لوگ بیٹھتے ہیں، مجلس. مجلس. بہت اچھا. تو ایک پیٹرن دکھ رہا ہے آپ کو، ایک وزن نظر آ رہا ہوگا، ہے نا؟ مجلس. کیا وزن ہے بتا سکتے ہیں؟ مسجد، مجلس، یہ کیا وزن ہے؟ کیا وزن نظر آ رہا ہے؟ مفعیلہ. مفعل. مفعل. مفعول. مفعل، ہاں بہت اچھا. مفعل. کون سا وزن نظر آ رہا ہے؟ مفعل. اور بھی وزن ہو سکتا ہے، اور بھی وزن ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس طرح کا یہ ورڈ دیکھ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسم الزمان، اسم المکان. مکان مطلب کام کی جگہ کیا ہے؟ وہ کام جو ہوا نا،
وہ کام کا جگہ کیا ہے. تو یہ ایک وزن ہے. مسجد مجلس اس کو اگر لکھنا ہو ریڈ میں ایسے لکھیں گے کہ وہ وزن کیا ہے, مفعیل. کیا وزن ہے؟ یہ وزن ہم لوگ سب کریں گے, یہ سب چیپٹر آئے گا, ٹھیک ہے, درست اللغہ وغیرہ پڑھیں گے ہم لوگ تو آئے گا. مفعیل کیا وزن ہے یہ جس سے ہم لوگ جگہ بنا رہے ہیں, مانے وہ کام کی جگہ کیا ہے, مفعیلون. کیا وزن ہے؟ مفعیلون. مفعیلون, ٹھیک ہے. اچھا اور بھی مثال دے سکتے ہیں آپ کو, خرجہ, ٹھیک ہے, خرجہ مطلب وہ نکلا. اب نکلنے کی جگہ اس کا تھوڑا سا وزن الگ ہے, ٹھیک ہے. مفعیل وزن بھی ہو سکتا ہے جس یہاں پر وہ مفعیل, اور مفعل وزن بھی ہو سکتا ہے. کچھ فعل مفعل وزن لیتا ہے, کچھ فعل مفعیل وزن لیتا ہے, ٹھیک ہے. تو خرجہ جو ہے وہ مفعل وزن لیتا ہے. تو خرجہ مطلب وہ نکلا, تو نکلنے کی جگہ کیا ہوگا پھر؟ مفعل وزن میں بنائیے. مخرج. مخرج, بہت اچھا. مخرج, مخرج پتا ہے نا, مخرج کہاں جی استعمال کرتے ہیں؟ مخرج میں نے نکلنے کی جگہ, میں نے حروف کو آپ کو نکالنا ہے تو مخرج صحیح ہونا چاہیے, سمجھ رہے ہیں؟ مخرج صحیح ہونا چاہیے, تجوید میں پڑھتے ہیں نا, ٹھیک ہے. خرجہ مخرج مانے مخرج کا مطلب کیا سمجھ میں آیا آج ہمیں؟ نکلنے کی جگہ ہے وہ, ٹھیک ہے. اس کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اسم الزمان, یا تو وقت کا نام ہے, یا اسم المکان یعنی جگہ کا نام. یہ جگہ کا نام کر رہے ہیں, اسم المکان ہے یہ. خراجہ سے کیا بن رہا ہے؟ مخرج, نکلنے کی جگہ. اسی لیے آپ اگر عرب میں جائیں گے, ایگزٹ ڈور ہوگا تو اس میں کیا لکھا رہے گا؟ مخرج. اور انٹری ڈور میں کیا لکھا رہے گا؟ مدخل. دخلا سے کیا بنے گا؟ مدخل, ٹھیک ہے. یہ الگ الگ وزن ہے یہ, ٹھیک ہے, یہ الگ الگ کیا وزن ہے. اور بھی کچھ ایسا سکھایا جاتا ہے. ابھی کیا بتایا گیا؟ صفت المشبہہ. صفت مشبہہ بھی ایک چیز ہے, ٹھیک ہے. یہ عربی میں جو ورڈ جو ہے, اس کو بیسک اتنا ہی جان لیجیے تو کافی ہے. عربی میں کچھ ورڈ جو ہوتا ہے وہ اینڈ ہوتا ہے اس وزن میں پایا جاتا ہے. فعیل, کون سے وزن میں پایا جاتا ہے؟ فعیل, جس کی مثال کیا؟ فقیہ. اور کچھ آپ کے ذہن میں آ رہا ہے ورڈ جو فعیل کا صیغہ لیتا ہے؟ فعیل, بتائیے. فعیل, فعیل کے وزن میں آتا ہے. کچھ ایسا عربی میں الفاظ ہے. جمیل. ہاں بتائیے کیا؟ جمیل. جمیل, بہت اچھا. مطلب کیا جمیل کا؟ خوبصورت. خوبصورت, بہت اچھا, ٹھیک ہے. تو جمیل فعیل. جیسے فقیہ, سمجھدار, ٹھیک ہے, فقاہت والا, ٹھیک ہے. اس طریقے سے جو ہے عربی میں ایسا ورڈ آتا ہے. جیسے مثال آپ نے دیا کہ جمیل, ٹھیک ہے, جمیل. اور آ سکتا ہے کیا؟ کریم. کریم, جمیل, کریم. کبیر. صغیر. ہاں, کبیر, صغیر, یہ سب الگ الگ کیا ہے ورڈ ہے. اس طرح کے ورڈ کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ صفت مشبہہ کہتے ہیں. صفت مشبہہ سے مراد کیا ہوتا ہے؟ وہ صیغہ جو وہ خصلت کسی چیز کے اندر یا کسی انسان کے اندر جو پرماننٹ لانگ ٹرم ہوتا ہے, ٹھیک ہے. جو خصلت جو خوبی انسان کے اندر, خوبی بولیے یا کمی بولیے, وہ لانگ ٹرم پرماننٹلی ہوتا ہے. پرماننٹ کا میننگ, پرماننس کا میننگ, جو پرماننٹ یا پرماننس کا میننگ جس کے اندر آتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ پرماننٹ ہونا, ٹیمپورری ہونا. تو وہ صفت مشبہہ کہتے ہیں. اور صفت مشبہہ کا کیا وزن ہے؟ یہ فعیل. اس وزن میں جو الفاظ آتا ہے, ٹھیک ہے نا, وہ نارملی جو ہے وہ پرماننس, وہ اکثر اس طرح کا میننگ دے گا, پرماننس کا میننگ دے گا. جو کون سے وزن میں آئے گا؟ فعیل کے وزن میں آئے گا, تو اس طرح کا ماننے دے گا. کریم, جمیل خوبصورت کوئی ہے تو خوبصورت تو ہمیشہ خوبصورت ہی رہتا ہے نا. اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں خوبصورت انسان ہے, لڑکا ہے, لڑکی ہے, تو وہ تو اس کا ان بورن ٹریٹ ہے, وہ اس کا خصلت ہے, پرماننٹ ہے, لانگ ٹرم ہے, ٹیمپورری تو نہیں نا. ابھی خوبصورت تو کل خوبصورت نہیں ہوگا, ٹھیک ہے. کریم ہے, کریم عزت والا, عزت دار آدمی ہے, کرامت کرنے والا شخص ہے, تو اس کی خوبی ہے وہ ہمیشہ کرامت, عزت والا. اس کی خوبی ہے کہ وہ عزت والا ہے, وہ جاتا نہیں کبھی عزت والا بھی نہیں ہے تو کل عزت والا ہے, پرسوں عزت والا پھر نہیں ہوگا, وہ نہیں. کریم اس کی خصلت میں سے ان بورن ٹریٹ ہے یا پرماننٹ میننگ ہے, لانگ ٹرم میننگ ہے, ٹھیک ہے. اس طرح کا فقیہ ہے, فقیہ میں نے بہت زیادہ فقاہت بلاغت والا, فقاہت والا ہے, دین کا اچھا علم رکھتا ہے. تو علم اگر دین کا اچھا لگتا ہے تو وہ کل بھی اچھا علم رکھے گا. تو یہ معنی, یہ الگ الگ کیا معنی ہیں؟ یہ مطلب کہ یہ فعیل کے صیغے میں کیا پرماننٹ کا میننگ آتا ہے. رحیم, اللہ کا نام کیا ہے؟ رحیم. رحیم مانے
جو ہمیشہ رحم کرنے والا ہے، اور یہ ہمیشہ رحم جو ہے مومنوں کے لیے، ٹھیک ہے، جو آخرت میں جو مومنوں پر رحم ہوگا وہ ہمیشہ ہمیشہ لیے ہوگا، ٹھیک ہے، رحیم، کہ مومن صرف جنت میں صرف مومن ہی جائیں گے، تو اللہ رحیم ہے کس کے لیے؟ خاص کر کے مومنوں کے لیے، وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رحیما۔ تو فعیل کا صیغہ جو ہے پرماننٹ ڈینوٹ کرتا ہے، پرماننٹ میننگ ڈینوٹ کرتا ہے، سمجھ گئے؟ ٹھیک ہے، تو یہ سب اللہ، یہ سب یہ کیا ہو گیا آپ، یہ جو ہے آپ کا، ٹھیک ہے، پرماننٹ کا میننگ آتا ہے۔ اللہ کا ایک اور نام ہے علیم، علیم مطلب پرماننٹ نالج، پرماننٹ نالج، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پرماننٹ، علیم، ٹھیک ہے، آل نوئنگ ایسا ترجمہ کیا جاتا ہے اس کا۔ فعیل کا صیغہ پرماننس ڈینوٹ کرتا ہے، جس کو صفت مشبہ کہتے ہیں، تو یہ سب انشاءاللہ کریں گے۔ اور آخری ایک اور چیز کیا دیا گیا ہے، اسم الاعلیٰ۔ اسم الاعلیٰ کہتے ہیں کہ ٹول، انسٹرومنٹ، انسٹرومنٹ کا نام کیسے بناتے ہیں عربی میں؟ انسٹرومنٹ، وہ ٹول، ہتھیار، جس کی مثال دی گئی کیا؟ مفتاح۔ تو فتح مطلب ہوتا ہے کیا؟ اس نے کھولا، فتح مطلب ہی اوپنڈ، فتح مطلب اس نے کھولا۔ تب کھولنے کا ہتھیار کیا ہے؟ کیسے کھولا وہ، کس چیز سے کھولا، ٹھیک ہے، تو اس کا ایک وزن عربی میں ہے، تو وہ وزن کیا ہے، کس چیز سے اس نے کھولا، مفاعل، تو اس کا وزن دیکھ لیجیے، نہیں وزن یہ ہے، ایک اس کا بھی الگ الگ وزن ہو سکتا ہے، تو ایک یہ وزن کیا ہے یہاں پہ جو مجھے دیکھ، مفعال، کیا وزن ہے؟ مفعال۔ تو فتح کو اگر آپ ڈال دیجیے گا، فتح کو ڈال دیجیے فا، عین اور لام میں، تو کیا نکلے گا؟ مفتاح، کیا نکلے گا؟ مفتاح، ٹھیک ہے، کیا نکلے گا؟ مفتاح، ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہیں؟ مفعال، مفتاح، یہ آلہ ہے، انسٹرومنٹ کیسے بناتے ہیں عربی میں، ٹھیک ہے، جو بھی، ٹھیک ہے، مفتاح، میزان، وزن کرنا، اس سے اس وزن میں کیا نکلے گا؟ میزان، ٹھیک ہے، تو یہ الگ الگ کیا ہے؟ اسم الاعلیٰ، ٹھیک ہے، اس کا بھی الگ الگ وزن ہوتا ہے انشاءاللہ، تو ہم بعد میں دیکھیں گے۔ تو ٹول، ہتھیار بنانا، مطلب کہ وہ جو کام ہو رہا ہے، کام کس کے ذریعے سے ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کو کیا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسم الاعلیٰ، نیم آف دا ٹول، نیم آف دا انسٹرومنٹ، نیم آف دا ذریعہ، ذریعہ کا نام جس سے وہ چیز ہوگا، فتح سے بنا کیا؟ مفتاح، ٹھیک ہے، تو خیر اس کا الگ الگ آئے گا، اب اتنا ہی جان کے رکھیے۔ تو ایسا بھی چیز ہوتا ہے عربی، ایک فعل لیا اور فعل سے اتنا سارا الگ الگ ناؤن بنا رہے ہیں، اسم بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے، فعل سے کیا اس طرح کا کیا اسم کو بنایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اچھا، تو الگ الگ یہ بنایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد میں تو یہ ہو گیا ہمارا یہ ٹاپک۔ اب نیکسٹ ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہاں پہ کیا ہے؟ مسائل علم صرف، علم صرف میں کیا کیا سیکھتے ہیں، تو اب ہم لوگ یہ اتنے کرنے کے بعد میں اب ایک بار سمری کر لے رہے ہیں کہ علم صرف میں ایکچولی میں کیا کیا پھر سکھایا جاتا ہے، کیا کیا سکھایا جاتا ہے، کیا کیا لوگ سیکھتے ہیں علم صرف میں، ٹھیک ہے۔ پہلا چیز تو آپ کو کلیئر ہو گیا، کیا سیکھتے ہیں ہم لوگ علم صرف میں؟ سیغ، سیغ، السیغ، السیغ، سیغ جمع ہے، کس کی جمع ہے؟ سیغہ، سیغہ یعنی کہ پیٹرن، اس کی جمع کیا ہے؟ سیغہ، سیغتن، پیٹرن، سیغتن، ٹھیک ہے، جمع کیا ہے؟ السیغ، سیغ، سیغ، ٹھیک ہے، پیٹرنس۔ تو علم صرف ہم لوگ پیٹرنس سیکھتے ہیں، وہی نا ابھی تک کرتے ہوئے ہم لوگ، اسم سے اسم نکالنا، فعل سے فعل نکالنا، فعل سے اسم نکالنا، ٹھیک ہے، یہ چیز علم صرف میں سکھایا جاتا ہے، پیٹرنز، یہ تو ہم لوگ کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ اور ایک چیز سکھایا جاتا ہے علم صرف میں، ٹھیک ہے، علم صرف میں اور ایک چیز سکھایا جاتا ہے،
تو ये समझ में आ गया। अब सियग याद रखिए, सीगा सीखते हैं या औजान वजन सीखते हैं, ये भी आप कह सकते हैं। सियग सिखाया जाता है, औजान सिखाया जाता है, ठीक है। और नंबर 2 क्या सिखाया जाता है? कवाइदुल कवाइदुल क़ल्बी, कवाइदुल क़ल्ब वल हज़्फ़ी वल इअलाली, ठीक है। रूल सिखाया जाता है। किस चीज का रूल सिखाया जाता है? रूल्स ऑफ कल्ब। कल्ब मतलब होता है बदलना, ठीक है। कहेंगे इसको क्या कि कल्ब, कवाइदुल कल्ब, ठीक है, कवाइदुल हज़फ। तो कभी कभी क्या होता है, कुछ चीज़ें चेंज हो जाती है, ठीक। इसको पहले मिसाल से समझा देते हैं तो ज़्यादा मुनासिब रहेगा, ठीक है। ज़्यादा क्या मुनासिब रहेगा कि अगर यहाँ पर कुछ आपको वर्ड दिया जाए, जैसे कि एक वर्ड है, पहले मिसाल देख लीजिए। मिसाल अगर जहन में रहेगा इंशाल्लाह तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो एक वर्ड है हमारे पास में क्या, म्यूजान, ठीक है। अरबी में अगर पैटर्न को लागू किया जाए तो ये बनता म्यूजान। अभी हम लोग देखें ना मिफ़आल, अभी हम क्या देखें, मिफ़आल किस चीज़ का वजन कहते हैं? वो जरिया, ठीक है। तो वजन, वजना फेल है, वजना क्या है? फेल है। वजना यजीद फेल। वजना को अगर इस वजन में हम डालेंगे, मिफ़आल के वजन में डालेंगे, किस वजन में डालेंगे? मिफ़आल। तो हमको पता करना है कि जिस चीज से तौलते हैं, वजन करने का हथियार, वजन करने का टूल को क्या कहते हैं? वजन करने के इंस्ट्रूमेंट को क्या कहते हैं? तो क्या बनेगा? ये मीज़ान। ये ना बनेगा मिफ़आल के वजन में डालेंगे तो, सही यही ना है। वजना से अगर हमको बनाना है वो टूल, तो मिफ़आल उनके वजन में अगर हम डालेंगे इसको तो क्या बनेगा? म्यूजान, ये ना बनेगा म्यूजा। ये क्लियर है? तो कुछ डाउट यहाँ समझने में? वजना से बनाना है हम लोग को, टूल बनाना है, वो इंस्ट्रूमेंट का नाम पता करना है। तो मिफ़आल के वजन में नाम बनता है, ठीक है ना। जिस चीज को तौला जाता है, वो इंस्ट्रूमेंट जिससे हम वजन कर सकते, वेइंग मशीन, ठीक है। तो मिफ़आल के वजन में डालने से ये क्या बन जाएगा? म्यूजान, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? कोई प्रॉब्लम नहीं समझने में आपको? क्लियर है ना? तो बताइए, म्यूजान बनेगा ना, म्यूजानुन, ये ना बनेगा म्यूजानुन, ठीक है। ये ठीक है, क्लियर है। हाँ। लेकिन अब क्या हो रहा है यहाँ पर कि सर्फ के कायदे के तहत म्यूजान पढ़ना थोड़ा मुश्किल है। अरबी में ऐसा पढ़, अरबी में वाव के बाद में कसरा नहीं, कसरा के बाद वाव नहीं आता, वाव नहीं पढ़ा जाता, ठीक है ना। तो यहाँ पे एक बदलाव हुआ, चेंज क्या हुआ कि वाव जो है ना, इसको चेंज कर दिया गया, वाव को चेंज कर दिया गया। तो अब ये क्या पढ़ा जाएगा? वाव को चेंज करके क्या बना दिया गया? मीज़ान, यानी कि अब ये या बन गया, वाव बन गया या। ये क्या हुआ? ये कल्ब हुआ, कवाइदुल कल्ब। तो अरबी में हम लोग क्या सीखते हैं? रूल्स ऑफ चेंजेस, कल्ब के कवायद सीखते हैं। ये जो चेंज हम लोग कर रहे हैं, एक हर्फ दूसरे हर्फ में तब्दील हो जा रहा है, इसको क्या कहते हैं? कल्ब कहते हैं। तो ये पहला चीज हम लोग क्या सीखते हैं सर्फ में? पैटर्न तो सीखते हैं, अलग अलग पैटर्न। ये पैटर्न सीखा तब ना जाकर के ये म्यूजान बना। लेकिन कभी कभी क्या होता है, उस पैटर्न को, उस वजन को पढ़ने में मुश्किल हो सकता है, तो आसान किया जाता है। कैसे आसान किया जाता है? म्यूजान को, यही मिसाल दी गई, म्यूजान को बदल दिया गया किससे? मीजान से। तो वाव बदल गया किससे? या से। ये समझ में आ गया? इस तरह का कायदा भी पढ़ाई किया जाता है। इसको क्या कहते हैं? कवाइदुल कल्ब, ठीक है। और क्या पढ़ते हैं? ये हो गया क्या? कवाइदुल कल्ब हो गया, ठीक है। और भी कुछ चेंजेस होता है, जैसे कि मिसाल देखिए, इस्ताअवाना, ये फेल है, मदद, अल्लाह से मदद चाहना। इस्ताअवाना माने मदद चाहना, मदद तलब करना। तो यहाँ पे वाव था, तो वाव को बदल दिया गया किससे? अलिफ से बदल दिया गया। तो क्या पढ़ा जा रहा है? इस्ताआना, इस्ताअवाना से क्या पढ़ा जा रहा है? इस्ताआना। तो इस्ताअवाना पढ़ना ज़्यादा मुश्किल है और इस्ताआना पढ़ना थोड़ा इजी है। और ये मशहूर मिसाल जो आप लोगों को जो पढ़ाए थे, काला, तो ये बताया गया था, क्या बताए थे आपको कि काला जो एक्चुअली में वो क्या है? कवाला, याद है ना? बताया गया था काला जो है ये क्या? कवाला है। कवाला ओरिजिनल क्या था? ये कवाला वाव था, अब ये वाव बदल गया था किससे? अलिफ से। तो काला जो हम लोग पढ़ते हैं काला, उसने कहा, तो असल में वो अलिफ जो रहता है वो वाव रहता है।
तो वाव को बदल दिया गया अलिफ, वाव को अलिफ से बदल दिया गया कि अलिफ पढ़ना क्या ज़्यादा मुनासिब है, ज़्यादा अच्छा है, साउंड कर रहा है। क़ा वाला नहीं पढ़ा जाता, क्या पढ़ा जाता है? क़ाला। ये सब ना हम लोग क्या कर रहे हैं, ये क़ल्ब चेंजेस कर रहे हैं, ठीक है। ये इस तरह का चेंजेस को क्या कहते हैं? तो कभी आप देख रहे हैं, तो कभी वाव अलिफ, यहाँ पे आप देख रहे हैं वाव जो है या बन गया, और कभी आप देख रहे हैं वाव क्या बन जाता है? अलिफ बन जाता है। और कभी आप देख रहे हैं वाव अलिफ बन जाता है। इस तरह का चेंजेस होता है, कभी वाव अलिफ बन जाता है, कभी वाव या बन जाता है, ठीक है। इस तरह का चेंजेस किया जाता है, ठीक है। और ऐसा भी चेंजेस होता है इस्तबारा, ऐसा भी चेंजेस हो सकता है। ये वर्ड क्या देख रहे हैं? इस्तबारा, इस्तबारा, ठीक है। सबर का मीनिंग इसमें भी है, ठीक है। उसने सबर किया, एहतमाम का मीनिंग है, अच्छे से सबर किया। इस्तबारा, इस्तबारा, ये ओरिजिनल ऐसा था, लेकिन ये ऐसा लिखा नहीं जाता है। ता को बदल दिया गया किससे? ता को बदल दिया गया क़ा से, ता को बदल दिया गया क़ा से। इस्तबारा, इस्तबारा पढ़ा जाएगा, इस्तबारा, इस्तबारा नहीं, इस्तबारा पढ़ा जाएगा। तो ये ता जो है ये बदल गया किससे? क़ा से। ये भी कायदा हम लोग सर्फ में पढ़ते हैं, कभी कभी इस तरह का चीज होता है। ता को क्यों क़ा से बदल दिया गया, कोई बता सकता है यहाँ पे ऐसा चेंजेस क्यों हुआ? इस तबारा को इस क़बारा क्यों कर दिया गया? इस तबारा को इस क़बारा क्यों कर दिया गया? कुछ आपके पास कुछ हिकमत आपको समझ में आ रहा है? कि ओरिजिनल ऐसे ही था, इस तबारा, इसको बदल दिया गया इस क़बारा में, ता को बदल दिया गया क़ा से। कुछ आइडिया आपको आ रहा है दिमाग में कि इसको ऐसा क्यों ऐसा किया गया है? बताइए, कुछ जहन में आ रहा है? साउद्दीन भाई बताइए, अब्दुल्ला भाई कुछ जहन में आ रहा है? ता को क्यों क़ा से बदल दिया गया? ठीक है, ता को क्यों क़ा से बदल दिया गया है? क्योंकि ये ता जो है वो सूट नहीं करता, ता जो है ये सौद के लायक नहीं है, ठीक है। क्योंकि सौद और ता ज़्यादा बेहतर होगा पढ़ना। इस ता के लिए आपको क्या करना पड़ा? ज़बान थोड़ा सा नीचे ले जाना पड़ रहा है, ज़्यादा मुनासिब क्या होगा पढ़ना, क्योंकि ये सौद जो है ना, सौद, सौद, ये हुरूफ इस्तिअला में आता है, हुरूफ इस्तिअला या इदबाक आता है। ये अगर ता के साथ पढ़ा जाए, सा अगर ता के साथ पढ़ा जाए थोड़ा सा मुश्किल होगा जबान आपको निकालना, प्रोनाउंस करना। लेकिन सौ के बाद अगर ता आ जाए तो प्रोनाउंस करना क्या होगा? सिंपल, ज़्यादा सिंपल होगा। इसलिए ता को क्या बदल दिया गया? क़ा। इस क़बारा, सौ, क़ा, इस्तिअला है, जबान को ऊपर करके पढ़ते हैं इसको। ता को जबान ऊपर करके नहीं पढ़ते, क़ा को जबान ऊपर करके पढ़ते हैं। तो सा के ज़्यादा मुनासिब, सा को ज़्यादा सूट करता है कौन? ता, इसलिए ता में तब्दील कर दिया गया। इस तरह का चेंजेस जो है ना आता है, ठीक है। तो क़वाइदुल क़ल्ब और हज़फ, कभी कभी क्या होता है कुछ चीज़ों को हटा दिया जाता है ताकि इजी हो पढ़ने में। तो चेंजेस हम लोग करते हैं सर्फ में, और कभी कभी कुछ चीज़ को हज़फ भी कर देते हैं, रिमूव भी करते हैं। और इलाल, इल्लत की है ना, इल्लत, ये क़ा वाला जो है क़ाला, ठीक है। इलाल कहते हैं किसको? हुरूफ इल्ला, ये जो हुरूफ इल्ला में जो चेंजेस होता है उसको इलाल कहते हैं। हुरूफ इल्ला समझ रहे हैं ना, जो कमज़ोर फेल हम लोग के, कमज़ोर फेल, कमज़ोरी कहाँ होता है? शुरू में हो सकता है, फा में हो सकता है, आइन में हो सकता है, लाम में हो सकता है, ठीक है। ये जो वाव चेंज हो गया लाम अलिफ में, इसको इलाल कहते हैं। एक मिनट, थोड़ा कंप्यूटर हैंग हो, एक मिनट है। आवाज़ आ रही है क्या? सही है? जी आ रही है। हाँ, ठीक है कंप्यूटर, यार। अच्छा, एक मिनट है। लगता था कि रीस्टार्ट करना पड़ेगा, लेकिन चलिए ठीक है, ठीक है। थोड़ा सा अगर आपको टफ लग रहा है तो कुछ घबराने की बात नहीं। ये एक साथ इकट्ठा जान ले रहे शुरू में क्या क्या चीज़ होता है सर, ठीक है ना, तो उससे घबराने की बात नहीं। ये सब चेंजेस इजी है, ये मुश्किल नहीं है। एक एक करके, स्टेप बाय स्टेप, थोड़ा थोड़ा करके इंशाल्लाह हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो घबराने की बात नहीं है। तो इस तरह का चेंजेस होता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे बताया गया शॉर्ट में क्या, इल्म सर्फ में हम लोग पैटर्न बनाते हैं, अलग अलग वजन सीगा बनाते हैं, नया नया स्ट्रक्चर वजन बनाते हैं, नया नया माने निकालने के लिए। और कभी कभी क्या होता है, वो कुछ हम लोग हरूफ में तब्दीली भी पैदा करते हैं। हरूफ को क्या करते हैं, या तो बदल देते हैं किसी दूसरे हरूफ से,
या कभी कभी क्या करते हैं हज़फ कर देते हैं, ड्रॉप ही कर देते हैं, और कभी कभी एलाल से मुराद ये चेंजेस ही होता है, लेकिन ये हुरूफ इल्ला में वो चेंज करते हैं, ठीक है ना। हुरूफ इल्ला में क्या करते हैं, कुछ चेंजेस कर देते हैं, ठीक। जैसे कि मान लीजिए ऐसे था हदा, हदा, हदा उसने हिदायत दिया, ही गाइडेड, ये असल में क्या था, ऐसा था हदाया, ये क्या था ओरिजिनली हदाया, लेकिन इस या को अलिफ पढ़ा जा रहा है, ठीक है ना। इस या को क्या पढ़ा जा रहा है, अलिफ पढ़ा जा रहा है, या लिख रहा है लेकिन पढ़ा जा रहा है अलिफ, अलिफ मकसूरा, ठीक है ना। तो ये एलाल में आ जाएगा, ठीक है। एलाल माने हुरूफ इल्ला में कुछ तब्दीली हो रहा है। तो इस तरह का कायदा हम लोग क्या करते हैं इसमें पढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा, कोई सवाल आपके जहन में आ रहा है अब तक, बताइए तो। सवाल कुछ आ रहा है जहन में अभी आपका, कुछ भी सवाल है तो बताइए। अब तक क्लियर समझ रहे हैं ना क्या हो रहा है। तो फेल में सर्फ में क्या करते हैं, इस्म से अलग अलग दूसरा इस्म बनाते हैं, ये होता है जो हम लोग पिछले क्लास में किए थे, ठीक है। आज क्या किए हैं कि एक फेल लिया, फेल से अलग अलग दूसरा नया नया फेल बनाया हम लोगों ने, ठीक है। और क्या किया हम लोगों ने, बस वहीं तक नहीं रहे बल्कि क्या किया, वो फेल से इस्म भी बनाया, ठीक है। हम लोग कह सकते हैं कि आज का जो क्लास था हम लोग देख रहे हैं तसरीफुल अस्मा, तसरीफुल अफ़आल, तसरीफुल अफ़आल। इसमें दो कैटेगरी है, फेल से फेल बनाना और फेल से इस्म वगैरह ये सब बनाना, ठीक है। तो इस्म का स्टडी दोनों में आ रहा है, इसके अंदर भी इस्म का स्टडी हो रहा है और जो लास्ट क्लास में किया उसमें भी इस्म का स्टडी हो रहा है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर इस्म जो बन रहा है वो किससे बन रहा है, फेल से बन रहा है। और यहाँ पे क्या हो रहा है, ब्लू वाले में फेल फेल, एक फेल से दूसरा फेल हम लोग बना रहे हैं अलग, ठीक है। तो इंशाल्लाह ऐसा हम लोग करेंगे। यहाँ ये जो किताब है ना, जो हम लोग किताब पढ़ेंगे बिनाउल अफ़आल, तहजीब बिनाउल अफ़आल, उसका ताल्लुक फेल से नहीं है, ठीक है ना। उसका ताल्लुक इससे है कि एक फेल को लिया, उससे अलग अलग नया नया फेल बनाया हम लोगों ने, ये किताब हम लोग पढ़ेंगे बिनाउल अफ़आल में। एक फेल से अलग अलग नया नया वजन बना रहे हैं, ठीक है। ये पढ़ने वाले हम लोग, माने बिनाउल अफ़आल जो हम लोग किताब पढ़ेंगे, इसकी हम लोग इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, उस किताब को शुरू करने से पहले ये किताब पढ़ रहे हैं, ये मुकदमा 2-3 पेज का पढ़ रहे हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग फिर भी क्या करेंगे ना, थोड़ा बहुत ये भी सीख लेंगे, ठीक, थोड़ा बहुत ये भी सीखेंगे हम लोग। तो उस किताब में ये चीज़ नहीं सिखाया गया, लेकिन फिर भी हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा बहुत ये भी सीखेंगे। उसके बाद दुरुस्तुल लुगा में जाएंगे वापस, जिल्द नंबर 3 में, और उसमें फिर से ये सब चीज़ आएगा, ठीक है ना। तो टेंशन लेने की बात नहीं, ये सब चीज़ फिर से उसमें बताया जाएगा, तो घबराने की बात नहीं, ठीक है। ये सब हम लोग करेंगे, ठीक है। अच्छा, लास्ट में जो है इतना सब क्यों, सवाल पैदा होता है, इतना सब जो है क्यों, उसका ये तो लास्ट में एक आप देख रहे हैं क्या, फ़ाइदतु इल्म सर्फ, फायदा, फ़ाइदा तो इल्म सर्फ का फ़ायदा क्या है, बेनिफिट क्या है इल्म सर्फ पढ़ने का, इसको एक कुरान की आयत से 5 मिनट के अंदर समझाने की कोशिश करेंगे। 5 मिनट ही हमारे पास में है, ठीक है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। इसका जल्दी से तर्जमा बताइए, कोई तर्जमा बता सकता है इसका, फटाफट जल्दी से, खास करके इसका तर्जमा जानना है, ये वाले इससे, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। हाँ, देखेंगे कि सर्फ जो में, कमाया हाँ किसी बताइए, भी जान को, हाँ जो भी आप तर्जमा पढ़े हैं कुरान पढ़ते वक्त वो आप बताइए एग्जैक्टली। किसी भी जान को अल्लाह ताला किसी की भी जान को उससे तकलीफ ज्यादा नहीं देते। ठीक है, सही, हाँ, आगे बताइए, जितना ठीक है। जितना उसने कमाया कसबत, हाँ जितना जितना वो बोझ उठा सकते हो। हाँ, और इस हिस्से का तर्जमा कीजिए, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, ये दो जुमला है, समझ लीजिए, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत, हाँ, ठीक है। हाँ, क्या होगा इसका, इसका मीनिंग, ये तो पढ़ते हैं ना सोने से पहले आप लोग, ठीक है। तो जो उसने कमाया, हाँ, उसके लिए है वो, क्या तर्जमा करें इसका, जैसे कि मेरे पास में कुरान है सामने में, तफसीरुर रहमान, शेख लुकमान सल्फी की किताब है, उसमें तर्जमा इसका क्या दिया हुआ है कि जो नेकी करेगा उसका बदला उसे मिलेगा, और जो, बताइए, तो लहा मा कसबत का मतलब क्या हो गया, जो नेकी करेगा उसको उसका बदला मिलेगा, और वह अलैहा मक्तसबत का मतलब क्या हो जाएगा, और जो बुराई करेगा, हाँ,
اور جو گناہ کرے گا اس کا پھل اسے ملے گا، ٹھیک ہے. تو ملے گا. ہاں تو یہ ترجمہ ہے، اس طرح کا ترجمہ ایسے کیا جاتا ہے اس کا، ٹھیک ہے. سمجھ گیا نا. میں نے فار اٹ میں نے جو نیکی کرے گا نیکی پائے گا، اور برائی کرے گا تو وہ برا انجام پائے گا. یہ مطلب ہے اس کا. آپ تو اس کا ترجمہ کھول کے دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے، کتابوں میں. مطلب ترجمہ قرآن کا آج ہی کھول کے مغرب پڑھ کر کے دیکھ لیجیے گا کہ کیا ٹرانسلیٹ اس کو کیا گیا ہے. علیہ لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، ٹھیک ہے. انگلش میں اردو میں جو بھی آپ دیکھ لیجیے گا ترجمہ اس میں آ جائے گا، ٹھیک ہے. لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت. تو اس کو اگر ایسا ترجمہ کرے لغوی اعتبار سے تو کیا ہوگا؟ فار لہا ما کسبت، اس کے لیے ہے جو اس نے کیا، ٹھیک ہے. اس کا ترجمہ کیا ہوگا لہا ما کسبت کا؟ فار اٹ واٹ اٹ ڈڈ، میں نے جو بھی نیکی کیا، اور نیکی کرنے کے لیے، کام کرنے کے لیے کون سا ورڈ ہے؟ کسبہ ہے. کیا ورڈ آ رہا ہے یہاں پہ؟ کسبہ. کسبہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ کمانا. کسبہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ کمانا، کمایا. کمایا. مانے اس کے لیے وہ جو اس نے کمایا، مانے جو کمایا مطلب کیا چیز کمایا؟ جو نیکیاں کمایا اس نے، ٹھیک ہے. مانے اس کو وہی ملے گا، اس کو نیکی جو کیا اس کا بدلہ اسے ملے گا. لہا ما کسبہ، ٹھیک ہے. جو اس نے کمایا وہ اس کو ملے گا، ٹھیک ہے. جو اس نے کمایا میں نے کیا؟ نیکی جو کمایا وہ اس کو ملے گا، ٹھیک ہے. وہ علیہا، اور اس پر ہے کیا؟ مکتسبت، اور جو اس نے گناہ کیا اس کا انجام وہ پائے گا. وہ علیہا مکتسبت، ٹھیک ہے. تو یہاں کمانے کا ورڈ کے اوپر آپ کو فوکس کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. وہ کمانے والا ورڈ کیا ہے یہاں پہ؟ کسبہ، ٹھیک ہے. ٹائم بھی زیادہ نہیں بچا ہے تو شاید پتہ نہیں پڑا نہیں سکیں گے اس کو، شارٹ کر دیتے ہیں. تو کسبہ یہ جو ورڈ ہے نا، یہ مطلب ہوتا ہے کیا؟ کمانا. ہی ارنڈ، اس نے کمایا، یعنی اس نے جو کیا، ٹھیک ہے. اس نے جو کیا، اس نے جو کام کیا، اس نے جو کمایا دنیا میں، اس کا اجر اس کو ملے گا. کسبہ کمانے کے لیے آیا. اب چاہے لیکن آپ دیکھ رہے جب نیکی کا باری آیا تو کسبہ استعمال کیا گیا ہے یہاں پہ. کسبہ ہے نا، ٹھیک ہے. تا وہ مؤنث کی وجہ سے، ٹھیک، نفس مؤنث ہے. تو کسبہ یہاں پہ نیکی کے لیے کسبہ آ رہا ہے. لیکن یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں برائی کے لیے کیا لفظ استعمال ہوا ہے؟ اکتسبہ. برائی کے لیے کیا لفظ استعمال ہوا ہے؟ اکتسبہ. برائی اکتسبہ، اکتسبت، مکتسبت، اکتسبہ. تو نیکی کے لیے کیا آیا؟ کسبہ. برائی کے لیے کیا آیا ہے؟ اکتسبہ. تو کیوں ایسا آیا؟ اس کا فوائد یہ ہے کہ آپ دیکھ رہے کسبہ جو ہے، اکتسبہ جو ہے، یہ کیا ہے؟ اس میں کم حروف ہے کسبہ میں. اس کا مطلب ہوتا ہے نیکی انسان جو ہے آرام سے کر سکتا ہے، نیکی آسانی سے کرتا ہے. اور اس اکتسبہ میں کیا ہوتا ہے یہاں پہ؟ اس میں حروف زیادہ ہے، یعنی کہ برائی جو انسان کے کھاتے میں لکھا جاتا ہے نا، وہ صرف نیت کیا ہلکا سا دماغ میں آیا تو برائی نہیں لکھا جاتا ہے، بلکہ اس کا برائی کا بدلہ تب ملے گا جب اس کو انجام دے گا. وہ پورا اہتمام کے ساتھ اب برائی کرنے کی کوشش کرے گا. محض صرف خیالات آنے سے اس کا نیکی، اس کا برائی نہیں لکھا جاتا اس کے کھاتے میں. تو برائی کرنے کے لیے تھوڑا محنت کرنا پڑتا ہے. اکتسبہ ایکسٹرا ایڈ کیا گیا ہے، یہ پیٹرن ہے. کسبہ میں لیکن کیا ہے؟ تھوڑا سا نیکی کا ذرا سا خیال ہے، نیت کیا، فوراً اس کو کیا ثواب مل جاتا ہے. ابھی اتنا ہی بتا سکتے ہیں آپ کو. وقت ہمارا ختم ہو رہا ہے، مغرب بھی سامنے ہے، ٹھیک ہے، اور ٹائم لمٹ ختم ہونے والا ہے. مطلب زیادہ حروف، یہ نیکی کرنا کیا ہے؟ آسان ہے.